अस्सलाम वालेकुम। एक्चुअली मेरे बहुत सारे दोस्त पूछ रहे थे कि ये अभी जो रीसेंट वाकया हुआ है जिसमें पुलिस जो है रात के वक्त जो है ये लोगों की दीवारों को फलांग कर घरों के अंदर दाखिल हो गई है, तो और स्पेशली इसमें एक पुलिस ऑफिसर जो है उसको भी अपनी जान से जाना पड़ा है। इसके बारे में मेरे क्या ख्यालात हैं या मैं इसके बारे में क्या अपना एक नज़रिया रखता हूँ। तो माय डियर, ये सारी बात या इन क्वेश्चन का आंसर देने से पहले मैं आपको एक वाकया सुनाता हूँ। ये वाकया जिनके बारे में है वो इस वक्त भी पुलिस के अंदर डीएसपी की पोस्ट पे है, और जिस ज़माने का ये मैं वाकया सुनाने लगा हूँ उस ज़माने में वो सब इंस्पेक्टर हुआ करते थे और उनकी लाहौर पोस्टिंग हुआ करती थी। उस ज़माने में हम लोग जो थे वो पंजाब यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट थे। तो होता कुछ इस तरीके से है कि इन मौसूफ को जो उस वक्त की प्रेजेंट गवर्नमेंट होती है वो एक दूसरी सियासी पार्टी के ऊपर क्रैक डाउन करने का हुक्म देती है और इनको कहती है कि आप जाओ ज़रा, ये एक जो पंजाब के अंदर एक टिपिकल स्टाइल है कि लोगों के दरवाजे बजा दो, यानी लोगों को ज़ैदो कोप करो। तो इस तरह के आर्डर ही इनको मिलते हैं। तो ये अपनी पुलिस पार्टी के साथ वहाँ पे पहुँच जाते हैं। तो इनका जो इमीडिएट बॉस होता है यानी फुल इंस्पेक्टर होता है वो इनको कहता है कि दरवाज़ा अंदर से खोलो। वो दरवाज़ा अंदर से खोलने के लिए ये मौसूफ फुर्तीले थे, यंग आदमी था, तो ये छलांग मार के दीवार से अंदर घर के घुस जाते हैं। और जैसे ही ये घर के अंदर घुसते हैं तो वो घर वाले जो होते हैं, गर्मियों का मौसम होता है, सीन के अंदर ही सोए होते हैं, मर्द खवातीन सारे। और जैसे ये घर के अंदर उनकी हवेली के अंदर छलांग मारते हैं तो उनमें से एक उठ जाता है। वो जो उठ जाता है वो समझता है कि कोई चोर है, तो वो वहाँ पे एक घुलाड़ी पड़ी होती है, वो घुलाड़ी न खींच के पीछे से मारता है। अच्छा, ये इनकी किस्मत है कि वो खिलाड़ी जो है इनको सीधा उसका यानी फाला सीधा लगने के बजाय उल्टा लग जाता है, यानी वो जो उसका मोटा हिस्सा होता है वो जाके इनके सर के अंदर लगता है। क्योंकि इनका चेहरा गेट की तरफ होता है और पीछे से वो फाला जाके वो जो खिलाड़ी होती है जाके इनको सर पे लगती है, तो वो जोर से ये आगे गेट को लगते हैं, यानी सर पीछे से भी फट गया और गेट की वजह से लगने की वजह से सर अगली साइड से भी फट जाता है। लेकिन उस वक्त गर्म खून होता है, ये वो दरवाज़ा खोल देते हैं, पुलिस अंदर आ जाती है। पुलिस अंदर आके उन गिरफ्तारियाँ जो भी एक प्रोसीजर होता है वो अडॉप्ट करती है और इनको ना हॉस्पिटल एडमिट करवा दिया जाता है। ये जो पुलिस ऑफिसर थे ये हमारे एक दोस्त थे, उनके बड़े भाई थे। तो कुछ दिनों के बाद जिस वक्त ये हॉस्पिटल से फ्री होकर, अभी इनके ज़ख्म वैसे ताज़ा ही थे, तो ये घर पे आते हैं, तो हम भी इनका हाल चाल पूछने के लिए इनके घर पे जाते हैं। अब होता क्या है कि ये इनके वालिद साहब जो है ये कॉलेज में प्रोफेसर थे, तो हम वहाँ पे ये एक बेड के ऊपर लेटे हुए थे, वहाँ पे इनके पास बैठ जाते हैं। प्रोफेसर साहब भी वहाँ पे ही होते हैं और प्रोफेसर साहब इनको ना सेब काट काट के खिला रहे होते हैं। इत्तेफाक ये होता है कि उसी वक्त जब हम लोग इनकी तमारदारी के लिए जाते हैं तो उसी वक्त एक डीएसपी, एक फुल इंस्पेक्टर और 2 सब इंस्पेक्टर और कुछ और पुलिस के तकरीबन 10 के करीब लोग जो हैं वो वहाँ पे आ जाते हैं इनकी तमारदारी के लिए। और आते सारी कुछ देर बैठने के बाद वो डीएसपी साहब बड़े तारीफ़ी कलमात में कहते हैं कि प्रोफेसर साहब, इनके से वालिद साहब से मुखातब होकर, कि प्रोफेसर साहब आपका बेटा बहुत दलेर है, इसने अपने फ़र्ज़ के लिए देखे जी कानून की इम्प्लीमेंट करवाने के लिए इसने देखे ये कुर्बानी दी है। तो प्रोफेसर साहब जब उसकी बात सुन लेते हैं तो सुनने के बाद वो, क्योंकि वो सेब काट काट के इन पुलिस ऑफिसर को खिला रहे थे, तो वो उनसे कहते हैं कि डीएसपी साहब अगर आप माइंड ना करें तो मैं आपसे कुछ क्वेश्चन कर सकता हूँ। तो उसने कहा जी हाँ जी करे। तो उसने कहा कि पहली बात तो मुझे ये बताएं कि मेरा बेटा जो है इसका ये एक्ट जो उसने किया है और जिसमें ये ज़ख्मी हुआ है, क्या इसकी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन इजाज़त देता है? दूसरा उन्होंने कहा कि क्या शरीयत इसकी इजाज़त देती है? और तीसरा उन्होंने क्वेश्चन किया कि क्या इखलाकियात इसकी इजाज़त देती है? अब डीएसपी साहब मुंह देख रहे थे उनके, भाई इनके क्या जवाब दे।
تو پروفیسر صاحب نے خود ہی ان کے جواب دیے. انہوں نے کہا کہ پہلی بات یہ کہ پاکستان کا جو کانسٹیٹیوشن ہے، اسپیشلی 1973 کا کانسٹیٹیوشن، یہ جو ہے یہ چادر اور چار دیواری کو پروٹیکشن مہیا کرتا ہے. دوسری بات انہوں نے کہا کہ ہماری شریعت، وہ چاہے حنفی ہو، وہ چاہے مالکی ہو، وہ چاہے حنبلی ہو، وہ چاہے شیعہ ہو یا دس اینڈ دیٹ کوئی اور شریعت ہو، وہ تمام یہ کہتی ہیں کہ جب رات کے اندھیرے میں کوئی دیوار پھلانگ کے آپ کے گھر میں داخل ہو تو اس کا سر اتار دیا جائے. انہوں نے کہا تیسری بات اخلاقیات. اس نے کہا کہ اخلاقیات کے بارے میں سورۃ حجرات کے اندر بڑا واضح طور پر یہ بات آئی ہے کہ اپنے گھروں کے اندر، وہ کہتے ہیں کہ وہ جو مالکان ہیں گھروں کے، ان کے بارے میں بھی یہ آیا ہے کہ وہ اپنے گھروں کے اندر اپنے دیواروں سے نہیں بلکہ اپنے سیدھے یعنی دروازوں سے داخل ہو، دروازوں سے داخل ہو یعنی اپنی دیواروں کو پھلانگ کر داخل نہ ہو. تو انہوں نے کہا کہ یہ میرا بیٹا جو ہے، اس نے یہ جو ایکٹ کیا ہے جس کی آپ تعریف کر رہے ہیں کہ یہ بڑا بہادر ہے اور اس نے بڑا کمال کر دیا ہے، تو کیا ان میں سے یہ ساری چیزیں جو ہے یہ اس کے اگینسٹ نہیں جاتی؟ اس نے کانسٹیٹیوشن کے اگینسٹ بھی یہ گیا ہے، یہ شریعت کے اگینسٹ بھی گیا ہے اور یہ اخلاقیات کے اگینسٹ بھی گیا ہے. وہ کہتے ہیں کہ جب سے یہ سارا واقعہ ہوا ہے، اس کے 2 بچے ہیں، ایک بیٹا ہے اور ایک بیٹی ہے، اور بچوں کے لیے اپنا باپ جو ہوتا ہے وہ ہیرو کی مانند ہوتا ہے. تو کہتے ہیں کہ میں اس وقت کا یہ سوچ رہا ہوں کہ خدا نخواستہ اگر اسے کچھ ہو جاتا اور اس کی جان چلی جاتی تو میں ان بچوں کو کیا جسٹیفائی کروں گا کہ آپ کا باپ کو جو تھا وہ بڑا دلیر تھا اور چور چکوں کی طرح رات کو وہ دیوار پھلانگ کے گھر میں داخل ہوا اور انہوں نے اس کی جان لے لی. یا انہوں نے کہا کہ میں اس کی ماں کو کیا جسٹیفائی کروں گا جو اس سے اتنا پیار کرتی ہے کہ جب بچپن کے اندر بجلی بند ہو جاتی تھی تو وہ ساری رات یہ ہاتھ والے پنکھے سے اسے پنکھا جلتی رہتی تھی تاکہ اس کو مچھر نہ کاٹے اور گرمی نہ لگے. میں اس کو کیا جسٹیفائی کروں گی کہ تیرا بیٹا اتنا دلیر ہے کہ وہ لوگوں کے گھروں میں چوروں کی طرح داخل ہوتا ہے. تو انہوں نے کہا کہ تعریف اس کی تب کی جا سکتی تھی یا اس کی چیزوں کی جسٹیفیکیشن اس وقت دی جا سکتی تھی. میں نے ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ میں نے پولیس میں اس کو اس لیے بھرتی نہیں کروایا کہ یہ اس طرح کی ایکٹ کرتا پڑے. میں نے پولیس میں اس کو اس لیے بھرتی کروایا تھا کہ یہ لوگوں کی عزتیں بچائے، لوگوں کی عزتوں کا محافظ ہو، قانون کو امپلیمنٹ کروائے، چور اچکے اور بدماشوں کے اگینسٹ کھڑا ہو. میں نے اس لیے نہیں اس لیے اس کو پولیس میں نہیں کروایا تھا کہ یہ لوگوں کی دیواریں پھلانگتا پھرے. اس نے کہا کہ اگر یہ اپنی جان سے چلا جاتا اور مجھے پتا چلتا کہ یہ کسی ڈکیت کے اگینسٹ لڑتا ہوا اپنی جان سے گیا ہے، کسی چور کو پکڑتے ہوئے، کسی بہن یا ماں کی عزت کی حفاظت کرتے ہوئے گیا ہے، تو کہتے ہیں کہ میں اس کا ماتھا چومتا. لیکن اس کا یہ ایکٹ جو ہے، اس نے کہا ذاتی طور پہ مجھے تو پسند نہیں آیا. اب پتنی آپ اس کو جسٹیفائی کس طریقے سے کریں گے، یہ میرے پاس تو اس کی جسٹیفیکیشن نہیں ہے. ساتھ ہی کیونکہ وہ چائے پی رہے تھے، ساتھ ہی انہوں نے کہا کہ آپ لوگ چائے پیئے، آپ لوگ ہمارے لیے بڑے قابل احترام ہیں، تو باقی چیزیں بعد میں دیکھتے ہیں. اس کے بعد وہ جیسے وہ آگے سیب کاٹ کاٹ کے ان پولیس افیسر کو کھلا رہے تھے، اسی طرح انہوں نے پھر کھلانے شروع کر دیے. اس کے بعد ان ڈی ایس پی نے اور وہ جو تھے انہوں نے بڑی لیم ایکسکیوز، بڑی باتیں شاتے، وہ یہ ہے جی وہ ہے، لیکن انہوں نے نا ان کی باتوں کی طرف کوئی توجہ نہ دی. تو مائی ڈیئر یہی چیزیں ہیں 3 جو ہے کہ آپ کا کانسٹیٹیوشن کیا کہتا ہے، آپ کا مذہب کیا کہتا ہے، آپ کی اخلاقیات کہتی ہے. اگر یہ تینوں چیزوں سے جسٹیفائی اس ایکٹ کو کیا جا سکتا ہے تو ویل اینڈ گڈ. اگر جسٹیفائی نہیں کیا جاتا تو یہ ایکٹ غلط ہے. تو مین چیز یہ ہے کہ اس کی جسٹیفیکیشن اس میں موجود نہیں ہے، لہذا اسے جسٹیفائی نہیں کیا جاتا. جو چیز جسٹیفائی نہیں کی جا سکتی وہ غلط ہے. باقی ہر آدمی کی ایک کسی نہ کسی سیاسی جماعت سے ایفیلیشن ہوتی ہے، وہ اس کے نزدیک وہ تمام چیزیں جو ہوتی ہیں وہ بالکل ٹھیک ہوتی ہے.
تو یہ کچھ باتیں تھی، آپ نے پوچھا، میں نے بتا دیا جی، باقی فیصلہ آپ نے خود کرنا ہے۔ باقی اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو جی۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔